बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। इज़ा ज़ुल्ज़िलतिल अर्ज़ु ज़िलज़ालहा व अख़रजतिल अर्ज़ु अस्क़ालहा व क़ालल इंसानु मा लहा यौमइज़िन तुहद्दिसु अख़बारहा बिअन्न रब्बका अवहा लहा यौमइज़िन यस्दुरुन नासु अश्तातन लियरौ अअमालहुम फमन यअमल मिस्क़ाल ज़र्रतिन ख़ैरन यरह व मन यअमल मिस्क़ाल ज़र्रतिन शर्रन यरह। हमने माशाल्लाह से सारा हमारा हो गया, गवाह हो गए और सब हो गया। अब हम आते हैं जो जहाँ से हमें शुरू करना है और अभी हमें ख़त्म करना है। यहाँ से आज हम करेंगे यौम इज़िन तुहद्दिसु अख़बारहा, ये हो गया बिअन्न रब्बका अवहा लहा यौम इज़िन यस्दुरुन नासु अश्तातन लियरौ अअमालहुम। आज हम यहाँ से करेंगे ये जो हमने गवाह किए थे कि जिसमें हमने बताए थे कि कितने गवाह होंगे और किस तरह के गवाह होंगे और कितनी इंसान के ऊपर गवाही दी जाएगी। तो मौला कायनात अमीरुल मोमिनीन अली अलैहिस्सलाम भी खुद फरमाते, जब मेरे मौला माल तकसीम करते थे ना, जब भी माल देते थे बैतुल माल में से लोगों को, तो उस वक्त यही फरमाते इशहिदी अन्नी मलातुका बिहक़, और फरमाते थे कि इशहिदी गवाही दो, अन्नी बेशक मैंने मलातुका बिहक़, मैंने तुम्हें भर दिया है हक से। और फिर यहाँ पर भी फिर फरमाते हैं फ़र्रग़्तु बिहक़, और मैंने तुम्हें खाली किया है हक के साथ। तो यहाँ मेरे मौला हमें ये सिखाते हैं कि देखो माल जब बैतुल माल में डालते थे, निकालते थे, फरमाते थे। और इसी तरीके से क्यों, क्योंकि वो यही हमेशा कहते हैं कि ये जो ज़मीन है ना, ये भी वही देगी, गवाही देगी, हर चीज़ जो है वो गवाही देगी, जिसकी वजह से इंसान को हमेशा तैयार रहना चाहिए। और जब इंसान ये सोचेगा कि ये कैसे हो सकता है कि ये चीज़ें वही जो है वो गवाही दे, तो सब काफ़ी जगहों पर उलमा कहते हैं क्योंकि खुदा उसको वही करेगा, क्योंकि फितरतन नेचर नहीं है ज़मीन और आसमान की बोलना, लेकिन जब अल्लाह वही करेगा तो वो खुद ब खुद बोलना शुरू कर देंगे। अभी हम आते हैं मिस्काल, यहाँ पर है ना यौम यस्दुरुन नास की तरफ आते हैं। यौम, उस दिन यस्दुरुन नास, उस दिन लोग निकल के आ जाएंगे अश्तातन लियरौ अअमालहुम, बहुत बिखर के, यानी टुकड़े टुकड़े अलग थलग होकर आएंगे अपने अमाल को देखने के लिए, अपने अमाल को लेने के लिए। तो यहाँ पर जब हम देखते हैं अश्तातन लियरौ अअमालहुम में बहुत ज़्यादा लोग बातें करते हैं। क्या कहते हैं कि जब हम कहते हैं अश्तात, पहले तो इनकी मीनिंग करते हैं ना, यौम इज़िन यस्दुरुन नास की। सबसे पहले अश्तात का मतलब होता है शतत, और शतत का मतलब होता है बिखर जाना, शतत का मतलब होता है बिखरना। और अश्तात का मतलब होता है बिखर जाना। उस दिन जो है वो लोग मुख्तलिफ किस्म के यानी बिखर कर मशहूर होंगे। तो बहुत ज़्यादा लोग यहाँ पर एक सवाल करते हैं कि किस तरह से वो मुमकिन है कि लोग जो है वो बिखर के आ जाए। देखिए अश्तात का मतलब होता है बिखरना, अलग अलग हो जाना। तो अलग अलग होने की किस्में हैं, इसको आप नोट करिएगा। एक, कुछ लोग कहते हैं कि जब लोग कब्र से निकलेंगे ना, तो वो अपने अलग अलग मजहब के ऊपर होंगे, यानी उनका मजहब जो होगा ना बिल्कुल अलग थलग होगा। जैसे मैं एक एग्जांपल देती हूँ, मुसलमान जो है वो मुसलमानों के साथ मशहूर होंगे, क्रिश्चियन जो है वो क्रिश्चियन के साथ, जूस जो है वो जूस के साथ, या शिया जो है वो शिया के साथ। इस तरह से ग्रुप बनकर जो है वो मशहूर होंगे, एक नंबर एक। दूसरा कहते हैं अश्तात का मतलब होता है कि लोग जो है वो अलग अलग जगहों से मशहूर होंगे, अलग अलग जगहों से मशहूर होंगे। मीन्स कि जैसे कुछ माडागास्कर से निकल रहे हैं, तो कुछ जो है वो फ्रांस से निकल रहे हैं, तो कुछ कहाँ से निकल रहे हैं, इस तरह से निकलेंगे। और कुछ कहते हैं कि नहीं, ऐसा नहीं है, कुछ कहते हैं कि नहीं, ग्रुप। इसका अश्तात का मतलब है मुख्तलिफ होना, इख्तिलाफ होना। इसका मतलब होता है कि कुछ लोग निकलेंगे कि जिनके चेहरे जो होंगे वो बहुत खुश होंगे,
जिनके चेहरे बहुत हशाश बशाश होंगे और जिनके चेहरों पर मुस्कुराहटें होंगी, जिनके चेहरों पर खुशियाँ होंगी, और कुछ ऐसे होंगे कुछ के चेहरे उतरे हुए होंगे, कुछ के चेहरे जो है वो ख़राब होंगे, कुछ जो है वो रोते हुए निकलेंगे। तो इस तरह से जो ग्रुप है कब्र से निकलेंगे उनकी ये किस्में हो जाएंगी। लेकिन यहाँ पर जो ज़्यादातर हमें मिलता है अश्तातिलियरों में यही मिलता है कि ये सब चीज़ें होंगी। कुछ ग्रुप होगा जो मुस्कुरा के निकलेगा, कुछ होगा रो के निकलेगा, कुछ जगहों से निकलेंगे, कुछ जो है वो ग्रुप में निकलेंगे, कुछ जो है वो जैसे हम कह सकते हैं कि अपने बड़ों के साथ निकलेंगे, कुछ जो है वो अपने मजहब के साथ निकलेंगे। लेकिन एक यहाँ पर ये चीज़ आती है कि ये भी चीज़ होगी ही होगी। जैसे हमने सूरह इसरा में पढ़ा है, सूरह इसरा आयत नंबर 71, सूरह इसरा की आयत नंबर 71 में खुदावंद आलम इरशाद फरमाता है, यौम नदउ कुल्लु उनासिन बिइमामिहिम, यौम उस दिन नदउ पुकारेंगे हम, कुल्लु उनासिन तमाम इंसानों को, बिइमामिहिम उनके इमाम के साथ। तो कुछ लोग जो होंगे वो अपने इमाम के साथ मशहूर होंगे। तो अश्तात में जो हम कहते हैं, अश्तात का मतलब होता है मुख्तलिफ हो जाना। आपको याद होगा मैंने या जामे अश्तात का आपको एक अमल दिया था कि जामे अश्तात करने से जो है वो जैसे दुकान है, फॉर एग्जांपल दुकान है या कोई चीज़ हम बेच रहे हैं और बेचने के लिए लोग नहीं आ रहे खरीदने के लिए, तो सुबह के वक्त, सुबह का जो टाइम होता है ना, जैसे नमाज कज़ा होने का टाइम होता है, सूरज के आने का टाइम होता है, चांद के जाने का टाइम होता है, उस वक्त 114 दफ़ा पढ़े या जामे अश्तात, या फिर 2 दफ़ा पढ़ना है। और दूसरा मगरिब के टाइम पर जब जिस वक्त सूरज जा रहा होता है और चांद आ रहा होता है, तो उस वक्त भी 114 दफ़ा अगर जामे अश्तात पढ़ा जाए ना, कज़ा का टाइम होता है वो भी मगरिब की ज़ोहर असर की कज़ा का टाइम होता है, अगर उस वक्त पढ़े ना तो आप देखें इतने ग्राहक आते हैं, इतने कस्टमर्स आते हैं कि लोग थक जाते हैं उनको अटेंड करते करते। तो यहाँ पर हमारा हो गया अश्तात में कि किस तरह से लोग जो होंगे वो मशहूर होंगे। और आप सबको पता है कि हमें पता है कि मोमिनीन जो है वो अपने इमाम के साथ होंगे, काफिर जो है वो अपने इमाम के साथ होंगे। हमें पता है कुरान ने कहा है कि इमाम की जो है वो 2 किस्में हैं, इमामुल हक है और इमामुल, हम कहते हैं इमामुल हादी है और इमामुल ज़ाला है। एक इमाम जो है वो हिदायत देता है और एक इमाम गुमराह करता है। अच्छा, यहाँ पर जब हम आते हैं यहाँ यौम यस्तुरुन्नास, अच्छा सदर की जब मीनिंग में आते हैं तो यस्तुरुन्नास में हम जब आएंगे तो सदर की जो मीनिंग होती है, हमने कहा था मस्तर, मस्तर का मतलब होता है वापस पलटना, एक होता है मस्तर का मतलब होता है कि एक ऐसी जगह जहाँ से वापस पलटा जाता है। और मस्तर की एक जगह होती है कि यहाँ कहते हैं जहाँ बहुत ज़्यादा ऊंट पानी पीते हैं। असल में जो मीनिंग होती है ना सदर की मस्तर की, उसकी यही मीनिंग होती है कि वो जगह जहाँ पर बहुत ज़्यादा ऊंट जमा होते हैं, और ऊंट जिस जगह पर बहुत ज़्यादा खड़े होकर और हुजूम कर कर पानी पीते हैं उसको कहते हैं मस्तर। और यानी जिस जगह से निकलते हैं पानी पीने के लिए, निकलने को मस्तर कहते हैं और जाने को, दाखिल होने को वुरूद कहते हैं। तो खुरूज कहते हैं मस्तर को, एक मीनिंग वो आ जाएगी। तो यहाँ पर आते हैं आप देखो इसमें अल्लाह यही कहता है यौम यस्दुरुन्नासु, उस दिन सदर। अब देखिए जब ऊँट होंगे ना, एक पानी पीने की जगह होती है, वो भी ऊँट के पानी पीने की जगह। हमें पता है ऊँट कितना पानी पीता है और कैसे पानी को सेव करता है ना अपने पेट के अंदर। तो आप देखिए कि ऊँट जब पानी पीते होंगे कितना हंगामा होता होगा, हुजूम होता होगा, कैसे मारा मारी, धाड़ा धाड़ी, और क्या हशर हुआ होता होगा उस वक्त जिस जगह पर ऊँट पानी पीते। तो और पानी पी के निकलते हैं जिस जगह से। तो आप देखो यस्तुरो का लफ्ज़ अल्लाह ने इस्तेमाल किया है कि उस दिन क़यामत के दिन लोग इस तरह से निकाले जाएंगे जिस तरह से ऊँट पानी पीते हैं, मारा मारी, धाड़ा धाड़ी होगी, अश्तातन, और मुख्तलिफ होंगे, बिखरे होंगे, जैसे अभी मैंने आपको किस्से बताई, रोते हुए, हंसते हुए, दूसरे इलाकों से, जगहों से, मजहब से, इमाम के साथ। और फिर इसी तरीके से यहाँ पर कहते हैं कि इस हालत में लोग होंगे, और जब इस हालत में होंगे लियुरो अमालहुम, और फिर उनके आमाल नामे, उनके काम जो है उनको दिखाए जाएंगे।
کیوں اس طرح سے اللہ نکالتا ہے؟ لام لام علت ہے. آپ نے دیکھا ایک چیز کے لام نے زیر لی ہے، یہاں لام ساکن نہیں ہے تو یہاں مصدر نہیں ہوگا، بلکہ تاکہ یوم اذن اس دن یصدر الناس نکلیں گے لوگ اس طرح سے کہ جس طرح سے اونٹ ہجوم کر کے پانی پی کے اور نکلتے ہیں، اشتاتاً مختلف جگہوں سے، مختلف چہروں سے، مختلف مذہبوں سے، مختلف امام کے ساتھ. کیوں اس طرح سے نکلیں گے؟ لیرو تاکہ دکھایا جائے ان کو اعمالہم ان لوگوں کے اعمال ناموں کو. تو یہاں آپ نے دیکھا کہ یہ سب اس طرح، اور اس حالت میں ان کو جب اعمال نامے دکھائے جائیں گے تو کیا حالت ہوگی ان انسانوں کی. کچھ کہتے ہیں کہ اعمال جو ہے وہ دکھانے کی کس میں ہے، کیا ہے. یہاں ایسے ہوتا ہے کہ جس طرح سے کچھ کہتے ہیں کہ خداوند عالم ان کو دکھائے گا کہ بھئی دیکھو تمہارے اعمال، تمہاری نیتیں، تمہاری اچھائی، تمہاری بدی، سب چیز تو جو ہے وہ تم دیکھو. لیکن کچھ کہتے ہیں کہ نہیں، اعمال جو ہے وہ بلکہ مجسم بن کے ہمارے سامنے آئیں گے، کہ جسم کے ساتھ ہمارے سامنے آئیں گے اور بالکل وہ لوگ پہچانے جائیں گے، معرفت کے ساتھ آئیں گے. اور کچھ کہتے ہیں کہ نہیں، اعمال جو ہے وہ مجسم ہوں گے لیکن باطنی ان کی ایسی کیفیت ہوگی کہ وہ اپنے اعمال کو پہچان لیں گے. کہ جب ایک عمل جو ہے جیسے جھوٹ ہے، تکبر ہے، غیبت ہے، ایک عمل بن کر، ایک فزیکل جب باڈی بن کر سامنے آئے گا تو انسان کے اندر سے ایک آواز آئے گی کہ یہ تمہارا وہ عمل ہے جو تم نے کیا تھا، اب جو ہے وہ تمہارے سامنے مجسم بن کر آ گیا ہے. اور یہ سچ بات بھی ہے کہ اس طرح سے بھی ہوگا. میں نے بہت زیادہ کتابوں میں پڑھا تھا کہ اعمال صرف، جیسے میں کہتی ہوں نا، رقیب اور عتید یہاں بیٹھے ہیں، یہاں گلے میں جو ہے وہ کتاب اللہ نے ڈال دی ہے، اور کتنے میں نے آپ کو گواہ بتائے تھے. تو بالکل اسی طریقے سے اتنے ہی مطابق، جتنے مطابق گواہ ہیں انہی کے مطابق ہمارے اعمال نامے بھی ہمیں دکھائے جائیں گے. کہ اعمال نامے مجسم بھی ہوں گے. اعمال نامے کچھ کہتے، کچھ علماء کہتے جس طرح سے آپ ٹی وی اسکرین پہ دیکھتے ہو نا، بالکل اسی طریقے سے ٹی وی کی طرح سے بھی پوری آپ کی زندگی، پیدا ہونے سے لے کر مرنے تک آپ کی پوری زندگی آپ کو دکھائی جائے گی. پورے اعمال نامے پہلے آپ کو دکھائے جائیں گے، پھر ان کی نیتوں، اعمالوں کو پھر آپ کو اس کی معرفت دی جائے گی. پھر سب چیزیں، سب ریکارڈنگز جو بھی ہے وہ انسان کے سامنے کھل کے آ جائے گی. اور پھر اس کے ساتھ ساتھ اعمال مجسم بن کر، خود اعمال بھی جو مجسم بن کر ظاہر ہو جائیں گے. تو آپ دیکھو کتنا اللہ نے انتظام کیا ہے ایک عمل کو پکڑنے کے لیے. ساری جتنی بھی اللہ نے محنت کی ہے، جو بھی کچھ میرے رب نے بھیجا ہے، وہ صرف یہ جو پوری جنگ ہے نا، جو ہمارے گواہ ہے، یہ سب کچھ ہم کتنا کھاتے ہیں یہ نہیں پکڑتے، ہم نے کتنا واک کی، ہم کتنا چلے، ہم کتنا اٹھے، ہم کتنا بیٹھے، یہ کچھ بھی نہیں ہوتا. ہم کتنا بولے یہ نہیں. اگر اللہ ہمارے ایک ایک کھانے کے، ایک ایک نوالے کا حساب کرے نا تو انسان حساب نہیں دے سکتا. قرآن کہتا ہے. تو یہاں پر جو اللہ ہمارا حساب لے گا وہ وہی لے گا کہ ہمارے اعمال ہم نے کیسے کیے. اور پھر اس کے بعد جب آتے ہیں خاص بات کی طرف، آپ دیکھو لاسٹ پوائنٹ جو ہے، فَمَن يَعْمَلْ مِثْقَالَ ذَرَّةٍ خَيْرًا يَرَهُ وَمَن يَعْمَلْ مِثْقَالَ ذَرَّةٍ شَرًّا يَرَهُ. سب سے قرآن، بہت زیادہ علماء کہتے ہیں کہ سب سے بڑی خطرناک آیت قرآن کی جو جامع آیت ہے، جو مضبوط آیت ہے، وہ یہی ہے، پس من، جس شخص نے بھی عمل کیا، مثقال ذرۃ، مثقال یعنی بہت چھوٹا ذرہ جس کو کہتے ہیں نا، مثقال میں بھی اس کو کھولتی ہوں، مثقال ذرۃ خیر یرہ، ذرے برابر بھی کرے گا خیر وہ دیکھے گا، اور ذرے برابر بھی وہ کرے گا شر اس کو بھی دیکھے گا. تو یہاں پر ہم آتے ہیں من یعمل مثقال ذرۃ. تو یعمل مثقال یہاں پر یہ آتا ہے، یہاں پر بھی کافی جو ہے وہ تفسیر اس کی تھوڑی سی مختلف ہے. یہاں کچھ کہتے ہیں کہ ہمارے اعمال ناموں کو ہم دیکھیں گے، یا ہم ان کے گواہ بنیں گے، یا ان خود وہ جو عمل ہے وہ ہمارے سامنے آئیں گے. اچھا، مثقال ذرۃ کی طرف آتی ہوں. یہاں پر مثقال ذرۃ کی جو ہم اس کی جب ہم اس کے لفظوں میں آتے ہیں نا، ثقل مثقال میزان کے وزن پر ہے. میزان جو ہوتا ہے وہ ترازو کو کہتے ہیں، اور یہ جو مثقال ہے یہ وزن ہے
اسم کا وزن ہے، اور اسم میں کسی ویپن، کسی ہتھیار کے لیے، یا کوئی ویپن جو ہوتا ہے اوزار، کسی اوزار بنانے کے لیے. جب گرامر میں کسی لفظ کا اوزار بناتے ہیں تو وہ مفعال کے وزن پر چلا جاتا ہے، جیسے مفتاح چابی، جیسے میزان، جیسے مسقال. تو یہاں پر یہ جو مسقال ہے، بہت زیادہ علماء یہاں یہ کہتے ہیں کہ مسقال کا مطلب ہوتا ہے کہ وہ ترازو جس میں اعمال ناپے جائیں گے، جس ترازو میں اعمال کا وزن کیا جائے گا. اور مسقال وہ ثقل سے نکلا ہے، اور ثقل کی دو میننگ ہوتی ہے، سب سے وزنی، بے انتہا وزنی، اور ایک ہوتا ہے بے انتہا نازک، اتنا نازک کہ ذرا برابر بھی اگر ہاتھ سے چھوٹ جائے تو فوراً ٹوٹ جائے گا. نازک اور قیمتی، نازک اور قیمتی. تو فَمَن يَعْمَلْ مِثْقَالَ ذَرَّةٍ، مثقال یعنی ایسا ترازو جس میں وزنی سے وزنی چیز کو تولا جائے گا، ناپا جائے گا، اور بالکل وزنی سے وزنی چیز، اور دوسرا بالکل لائٹ اور قیمتی اور بہت نازک چیز کو بھی اس میں تولا جائے گا. آپ دیکھیں کہ کس طرح سے خدا کہتا ہے کہ نازک چیز کو. پھر ہم دیکھتے ہیں مثقال، یہ تو وزن ہو گیا. ذرہ کی طرف آتے ہیں. ذرہ، میں وہی سوچ رہی تھی کہ ذرۃن میں جب ہم کہتے ہیں ذرہ، تو آپ کو ہم نے کیا ہے، مجھے لگتا ہے ہم لوگوں نے سب نے کیا ہے. ایک ہوتا ہے زواد رے، ضرر، زواد را، ضرر نقصان، اور یہاں پر بھی اس کے روٹ ورڈ ذرا رہی ہے. اور ایک ہوتا ہے ذرعیہ، اور ایک ہوتا ہے ذرا. ذرا کا مطلب ہوتا ہے پیدا کرنا، اور ایک ہوتا ہے زرع جو عین کے ساتھ ہوتا ہے، وہ جو ہاتھ کی انگلیاں ہوتی ہیں یہاں سے لے کر کوہنی تک کے حصے کو زرع کہتے ہیں. اور دوسرا ہوتا ہے زے را اور عین. زراعت کا مطلب ہوتا ہے ایگریکلچر. یہاں پر ذرہ آیا ہے، ذرہ آیا ہے، تو اس کا مطلب ہوتا ہے کہ اس کی تین میننگ ہے. آپ نوٹ کریے گا اللہ کیا کہتا ہے. فَمَن يَعْمَلْ مِثْقَالَ، جو بھی کوئی کتنا بھی وزنی کام کرے گا، اور ایک ترازو ہے ہمارے پاس، وہ ترازو ناپنے کا ہے، اور اس میں ناپا جائے گا ذرہ. ذرہ، جب آپ خاک کو ہاتھ میں اٹھاتے ہو نا، دھوڑ کو، مٹی کو ہاتھ میں جب اٹھاتے ہو، اور جب مٹی کو یوں بکھیرتے ہیں نا ہم ہوا میں، اور اس کے جو چھوٹے چھوٹے ذرات ہوتے ہیں نا، وہ جب زمین پر گر جاتے ہیں اور زمین پہ چپک جاتے ہیں، ان کو، ان ذرات، وہ جو چھوٹے چھوٹے ہوتے ہیں جو بکھر کے زمین میں چپک جاتے ہیں، ان کو کہتے ہیں ذرہ. یہ اتنا اعمال آپ سوچو. اور پھر دوسرا جسے ہمیں پتہ ہے کہ آپ نے دیکھا ہوگا نا، کبھی ہم نے کیا بھی تھا، کبھی کبھی ایسا ہوتا ہے کہ جیسے آپ نے دیکھا کھڑکی میں سے، باری میں سے، کبھی کبھی آپ نے دیکھا ہوگا کہ جب سورج کی روشنی آتی ہے تو اس کی روشنی کی چمک میں چھوٹے ہمیں نظر آتی ہیں کچھ چیزیں جو اڑ رہی ہوتی ہیں نا. تو ایسے چھوٹی چیزوں کو بھی ذرات کہتے ہیں. اچھا، مزے کی یہاں بات یہ آتی ہے کہ ہمارے اس دنیا میں سب سے چھوٹی جو چیز ہے وہ ہے ایٹم. ایٹم جو ہے وہ سب سے چھوٹی ہے. عربی میں جو ایٹم بم ہوتا ہے نا، اس کو کہتے ہیں قبلۃ الذریہ، یعنی ایٹم بم جس کو ہم کہتے ہیں سب سے چھوٹا ایٹم. اور ایٹم کتنا چھوٹا ہوتا ہے کہ کبھی کبھی تو مائکروسکوپ کے ذریعے سے بھی نظر نہیں آتا ہے. آپ دیکھیں اس ذرے جو مائکروسکوپ کے ذریعے سے بھی نظر نہیں آتے ہیں. ہمیں پتہ ہے کہ سوئی کی جو نوک ہوتی ہے، کتنے ملین ایٹم ہوتے ہیں صرف سوئی کی نوک کے اوپر، اس کو کہتے ہیں ذرہ. کتنے ملین ہوتے ہیں جو سوئی کی نوک کے اوپر ہوتے ہیں. تو آپ دیکھیں یہ آیت جو ہے، جو کہتے ہیں نا فَمَن يَعْمَلْ مِثْقَالَ ذَرَّةٍ خَيْرًا يَرَهُ وَمَن يَعْمَلْ مِثْقَالَ ذَرَّةٍ شَرًّا يَرَهُ، یہ آیت ہماری روح کو، جسے کہتے ہیں ہماری روح کو لرزانے والی آیت ہے کہ اللہ جو ہے اپنے حساب اور کتاب میں کس قدر دقیق ہے. ہم کہتے ہیں فوق العادے، یعنی امپوسیبل ہے کہ کسی کا دماغ میں یہ چیز، کسی کا دماغ یہ سوچ بھی سکے کہ میرے رب کا جو حساب اور کتاب ہے وہ کس طرح سے ہے. اس کے ترازو، اس کی میزان، اس کا مثقال کتنا بڑا ہے، انسان کے سوچ اور گمان اور وہم سے بھی بڑا ہے.
یہاں پر حضرت لقمان علیہ السلام نے بھی اپنے بیٹے سے کہا تھا نا، کیا کہتا ہے، یا بنی. ہم یہاں سوچ سکتے ہیں کہ کس طرح سے بڑا اس کا حساب کتاب ہے کہ حضرت لقمان نے بھی کہا تھا اپنے بیٹے سے، سورہ لقمان کی آیت نمبر 16 میں، یا بنی انہا ان تک مثقال حبۃ من خردل فتکن فی الصخرۃ او فی السماء او فی الارض یأتی باللہ ان اللہ لطیف خبیر. یہاں حضرت لقمان کہتا ہے، یا بنی، اے میرے بیٹے، انہا ان تک مثقال حبۃ، حبہ بیج، ہمیں پتا ہے رائی کے، خردل کہتے ہیں وہی رائی کے جو بیج، یعنی جو رائی کا جو ذرہ ہے، اس کے ذرے برابر بھی اگر کوئی چیز انسان کی صخرتن کسی پتھر میں ہوگی، یا ہم کہتے زمین اور آسمان میں کہیں پر بھی چھپی ہوگی، تو اللہ جو ہے وہ قیامت کے دن اس کو نکال کر باہر کر دے گا. یہاں پر ہم نے دیکھا کہ خداوند عالم باہر کر کے رکھ دے گا. یہ بہت بڑی آیت ہے اگر ہم اس کو سمجھیں تو. اب دیکھو حضرت لقمان علیہ السلام جو ہے وہ اپنے بچے کو سکھا رہے ہیں. پھر یہاں پر ایک سوال پیدا ہوتا ہے کہ اچھا، یہاں پر بھی آتا ہے کہ رسول خدا صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے کافی آیتیں بتائی ہیں کہ کچھ لوگ جو تھے وہ رسول خدا صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے پاس آتے تھے اور کہتے تھے ہمیشہ کہ ہم جو ہے وہ بہتر ہے ہم بڑے بڑے کام کریں، ہم چھوٹے چھوٹے کام کیوں کریں. یا سوال کرتے تھے نا رسول خدا صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کو کہ جو چھوٹی چھوٹی چیزیں تھیں وہ ان کو اتنی اہمیت نہیں دیتے تھے، بڑی بڑی چیزوں کو اہمیت دیتے تھے. تو وہ چھوٹے گناہوں کو اہمیت نہیں دیتے تھے، وہ بڑی بڑی چیزوں کی طرف بھاگتے تھے. تو اس میں خداوند عالم نے اس آیت کو نازل کر کے اللہ نے ہمیں سب بتا دیا، فَمَن يَعْمَلْ مِثْقَالَ ذَرَّةٍ خَيْرًا يَرَهُ، کہ جو کوئی بھی ذرہ برابر بھی خیر کرے گا دیکھے گا، جو شر کرے گا وہ بھی دیکھے گا. تو یہاں جب رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے اس آیت کو نازل کیا، اس وقت پھر یہ بات کلیئر ہو گئی کہ کوئی بات چھوٹی اور بڑی نہیں ہوتی. یہاں پر باقی جو بس تھوڑا سا ہمارا رہتا ہے ہم اس میں کر دیتے ہیں. دیکھیں یہاں ایک سوال پیدا ہوتا ہے لوگوں کے لیے، اس کو آپ نوٹ کریے گا. ہمارے پاس کچھ چیزیں ہوتی ہیں جس کو کہتے ہیں احباط، تکفیر، عفو اور توبہ. احباط نوٹ کریے گا، کچھ لفظ ہیں. احباط حبط، تکفیر کفر، عفو معاف کرنا، توبہ جب پلٹ کے آ جاتے ہیں تو اس کو واپس لے لیتے ہیں. یہاں ایک سوال پیدا ہوتا ہے، بہت ہی خوبصورت سوال ہے کہ جب خداوند عالم خود فرماتا ہے فَمَن يَعْمَلْ مِثْقَالَ ذَرَّةٍ خَيْرًا يَرَهُ وَمَن يَعْمَلْ مِثْقَالَ ذَرَّةٍ شَرًّا يَرَهُ، تو پھر جب ایک چھوٹے سے یعنی ایٹم جتنا جو سوئی کی نوک کے برابر بھی ملین کے حساب سے ہوتا ہے، اس کے باوجود بھی اللہ کہتا ہے اس کا حساب بھی ہوگا. تو پھر کس طرح سے خداوند عالم خود کہتا ہے کہ کچھ انسان کے جسے کچھ انسانوں کے لیے نہیں کہتا ہے یحبط اعمالہم، کہ کچھ گناہ ایسے ہوتے ہیں جو ہمارے تمام اعمال ناموں کو تباہ کر کے رکھ دیتے ہیں. ہم نے پوری زندگی اچھے کام کیے لیکن کچھ گناہ ایسے ہوتے ہیں جو ان تمام اچھے کاموں کو جلا کے رکھ دیتے ہیں. حبط آپ کو پتہ ہے نا، اگر آپ کو یاد ہوگا تو میں نے آپ کو بتایا تھا کہ کافی کچھ ایسے اعمال ہیں جو انسان کے سارے نیک اعمال کو جلا کر رکھ دیتے ہیں. ان میں سے وہی تھا کہ یا ایھا الذین آمنوا لا تقدموا بین ید اللہ ورسولہ، اللہ اور اس کے رسول سے جو آگے بڑھے گا، اپنی مرضی چلائے گا، اپنی جو ہے وہ اپنی مرضی کو اللہ اور اس کے رسول کے حلال حرام ہر چیز پر اپنی بات کو فوقیت دے گا، تو اس کے اعمال سب کے سب تباہ ہو جائیں گے، ایک بھی عمل اس کا نہیں بچے گا. اس طرح سے کچھ ایسے اعمال بھی ہیں جس کی وجہ سے یحبط اعمالہم ہو جائے گا. تو یہ بات اس کے ساتھ کیسے میچ ہوتی ہے کہ انسان نے ساری زندگی اتنے اعمال کیے ہیں تو ان کا کیا حساب نہیں ہوگا کہ یہ یحبط اعمالہم ہو گیا. ایک تکفیر، کفر، اگر انسان کافر ہوتا ہے تو اس کے سارے اعمال نامے تباہ ہو جائیں گے. عفو، اگر کوئی گناہ گار ہے اس نے معافی مانگی تو اس کے تو سارے گناہ معاف ہو جائیں گے اور اچھے کام آ جائیں گے. اور توبہ، اگر کوئی توبہ کرتا ہے اور پھر دوبارہ وہ کام نہیں کرتا ہے تو پھر اللہ کیا کرتا ہے، اللہ تمام اس کے گناہ کو یکفر عنہم اعمالہم، ان کے تمام گناہوں کو چھپا دیتا ہے. جس طرح سے قرآن کی آیت ہے ان الحسنات یذہب
युज़हिब सय्यात, कि अच्छाइयाँ जो होती हैं वो बुराइयों को लेके ख़त्म कर देती हैं। तो ये कैसे हो सकता है? इसका सवाल का जवाब यहाँ पर ये आता है कि अल्लाह जो है वो ज़र्रे बराबर भी जितनी भी हमें पता है जितने भी आमाल हैं, चाहे वो मिस्काल ज़र्रतिन के बराबर भी है, परवरदिगार आलम उन सब का हिसाब रखता है, लेकिन वो ज़र्रे बराबर जो हिसाब होता है उन सबको लिखता है, उसके पास लिखा है। लेकिन अफ़्व का मतलब भी होता है अल्लाह क्या करता है, उस बंदे के उस आमाल नामों को उसकी अच्छाइयों की वजह से मिटा देता है। जब तौबा करते तो भी वो मिटा देता है, लेकिन वो आमाल नामे जो होते हैं ना, मिस्काल ज़र्रतन खैरन यरा, ये होते हैं, ये महफूज होते हैं। और गुनाहों की वजह से भी उसके जितने नेक काम है उसको बिल्कुल इसी तरीके से जैसे अफ़ और तौबा में करता है, बिल्कुल इसी तरीके से गुनाहों की वजह से भी वो सारे आमाल नामे लिखे होते हैं, लेकिन उनको अल्लाह जो है वो मिटा देता है, बिल्कुल इसी तरीके से। और यहाँ पर ये जो सवाल पैदा होता है ना कि खुदावंदे आलम जो है मिस्काल ज़र्रतन, फिर जी हम कहते हैं ये जो अभी मैंने आपको 4 लफ्ज़ बताए हैं, जैसे मैंने कहा अहबा, तकफीर, अफ़ और तौबा, ये 4 लफ्ज़ जैसे अभी हम करते हैं, यहाँ पर ये इनका ताल्लुक दुनिया में है, आखिरत में नहीं है। लेकिन फमन यअमल मिस्काल ज़र्रतिन का ताल्लुक आखिरत में है। ये लास्ट डिसीजन की अल्लाह बात कर रहा है, ये लास्ट फैसले की बात कर रहा है। लेकिन यहाँ पर इंसान जैसे तौबा करेगा, अफ़ करेगा, दोबारा काम नहीं करेगा, तो उसके अमाल नामों को खुदाबंद आलम जो है वो मिटाता रहेगा। बस यहाँ पर यही बात आती है कि जैसे हम सबको पता है कि अब्दुल्ला जो है, अब्दुल्ला बिन मसूद खुद कहता है कि मैंने रसूल खुदा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से पूछा कि कुरान, यानी वो कहता है कि मैंने जब पूछा कि कुरान की जामे तरीन आयत कौन सी है, तो यही फरमाया फमन यअमल मिस्काल ज़र्रतिन खैरन यरा, ये जो है वो कुरान की जामे तरीन आयत है। और जैसे अभी हमने बताया था कि एक शख्स आया था, एक बद्दू आया था और उसने कहा था कि मुझे कुरान सिखाओ, और उसने सिर्फ ये सूरह ज़िलज़ाल सीखी थी, और फिर वो गया था और रसूल खुदा ने फरमाया था तकफीनी हाज़िल आयत, छोड़ दो इसको इस आयत के ऊपर, और फिर वो फ़कीह बन गया था। रसूल खुदा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने भी फरमाया रजा फ़कीहन, ये जो वापस जा रहा है ये फ़कीह बन के जा रहा है। हम अगर कुरान की एक एक आयत पर भी अमल करें, नहीं देखिए एक आयत उस शख्स को फ़कीह बना देते। हमें क्यों हमारे दिलों पे कुरान जो है वो असर नहीं करता, हम सुनते ही, क्योंकि हमने कुरान में गौर व फिक्र छोड़ दिया। हम सिर्फ कुरान को एक किताब की तरह सुनते हैं, पाक और पाकीज़ा है, अल्लाह की किताब है, मुक़द्दस है, अपने दिलों के लिए, अपने फ़ायदे के लिए सुनते हैं, लेकिन ये नहीं सुनते हैं कि इसके अंदर है क्या, मैं इसको पढ़ूँ तो मुझे इससे क्या फ़ायदा होगा। तो यहाँ पर ये वाली आयत हमने की। यहाँ के अबू सईद खिदरी लास्ट वर्ड्स हैं। अबू सईद खिदरी जो है वो आता है रसूल खुदा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के पास, तो रसूल खुदा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से फरमाता है कि या रसूलल्लाह, सब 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 अमाल का हिसाब होगा? तो रसूल खुदा ने कहा हाँ, और कहा बड़े काम का भी? कहा हाँ। रसूल खुदा ने फरमाया छोटे कामों का भी? कहा हाँ। कहा फिर कहता है मेरी माँ मेरा सोग मनाए, मेरी क्या हालत होगी? तो रसूल खुदा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने कहा तुम्हें बशारत हो, क्योंकि अल्लाह जो बुराई है ना उसका हिसाब एक ही बराबर लेता है, लेकिन अच्छाइयों का अल्लाह 70 बराबर ज़्यादा कर देता है, हिसाब को 70 से भी ज़्यादा कर देता है। फिर वो खुश होता है और फिर रसूल खुदा से फरमाता है या रसूलल्लाह, क्या आपके लिए भी आयत होती है? तो फिर रसूल खुदा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम फरमाते हैं हाँ, लेकिन अल्लाह जो है वो मुझ पर रहमत फरमाएगा। तो आपने यहाँ तक मैं देखती हूँ हमारी सूरह ख़त्म होती है, इसके बाद जो है वो हम दूसरी सूरह को करेंगे। मैं 4-5 पॉइंट जल्दी जल्दी से बताती हूँ, इसको फिर इसके बाद ख़त्म करते हैं। यहाँ पर क़यामत का जो ज़लज़ला है वो सबसे बड़ा होगा, दुनिया का हम बर्दाश्त नहीं कर सकते हैं, आखिरत का क्या करेंगे। जो क़यामत है वो जिस्मानी होगी। क़यामत के दिन जो है लोग बड़ी हैरत में बहुत खौफज़दा उठेंगे, और कायनात में जितनी भी अल्लाह की मखलूक है, जितनी भी ये ज़मीन आसमान मटीरियल चीज़ें ये शऊर रखती हैं, समझती हैं, देखती हैं, सोचती हैं, इनके पास भी हम यूँ कह सकते हैं कि ये भी फील करती हैं अच्छे को बुरे को, और ज़मीन भी गवाह होगी। और क़यामत के दिन इंसान के तमाम आमाल नामे जो है वो उनको दिखाए जाएंगे, और तमाम के तमाम जो लोग हैं
قیامت کے دن وہ اللہ کی عدالت میں پیش ہوں گے اور سب کو اس کے اعمال کے مطابق حساب اور کتاب ہوگا، چاہے عمل چھوٹا ہو چاہے بڑا ہو، وہاں پر ان کا حساب ہوگا۔ اور یہ نہیں بھولنا چاہیے کہ ہمارے اعمال جو ہے وہ جسم بن کر ہمارے سامنے آئیں گے۔ بس صلی اللہ علیہ محمد وعلی آلہ طیبین الطاہرین۔